खुदा की कसम, जिस दिन आप में से कोई वजीर आजम पाकिस्तान बना, जिसने बसों और वैगनों के धक्के खाए होंगे, जिसने गुर्बत, बेरोजगारी, लाकानूनियत, लोड शेडिंग, महंगाई खुद बर्दाश्त की होगी, वो तब्दील करेगा पाकिस्तान। 78 साल की तारीख में जरा एक बार देखकर बताइए, कोई एक वजीर आजम जो आम लोगों में से हो, कोई मिडिल क्लास का प्राइम मिनिस्टर हो। सत्तर साल में जितने वजीर आजम हमने मुंतखब किए, कोई वडेरा, कोई जागीरदार, कोई सरमायादार, कोई इत्तेफाक फाउंड्री वालों का बच्चा, कोई एचिसन कॉलेज का पढ़ा हुआ, कोई वजीर आजम का बेटा, कोई वजीर आजम की बेटी। हम किसान का मसला हल करने के लिए वोट देते हैं जागीरदार को और तवक्को करते हैं कि जागीरदार जब पार्लियामेंट में जाएगा तो जागीरदार किसान का मसला हल करेगा। शिंगशी वाला जलील हो रहा है थाने के बाद, रिक्शे वाला जलील हो रहा है थाने के बाद। आप जैसे लोग अपनी माँ बहना बेटियों के साथ खड़े होते हैं कि एसएचओ साहब कब रहम फरमाएंगे, हमारा भाई हमारा बेटा थाने से रिलीज होगा। अल्लाह की जात जानती है, हैदराबाद के लोग मेरे अपने लोग हैं। आज से 14 साल पहले जब इकरारुल हसन को कोई नहीं जानता था, और मुझे याद है वो पूरा इलाका हम पे टूट पड़ा था गोलियों के साथ, पत्थरों के साथ, और यही वो हैदराबाद शहर था कि जिसने उस इकरारुल हसन को, जिसकी कोई पहचान नहीं थी, न सिर्फ ये कि अपनी हिफाजत में अस्पताल तक पहुंचाया था, बल्कि पूरा शहर हमारे साथ खड़ा हुआ था। तो मैं हैदराबाद शहर का हमेशा मशहूर था, मशहूर हूं और हमेशा मशहूर रहूंगा। तो मैं आज आपको कोई कहानी नहीं सुनाऊंगा, अवाम राज तहरीक का पैगाम मुझसे पहले आप तक पहुंच चुका है। स्टेज पे प्लीज थोड़ी देर बस आप तो जो सब आपकी तरफ देखेंगे। और मुझे इतनी खुशी हुई कि मुझे पहली बार में लगा कि शायद मेरे स्टेज पे जाने या बात करने की जरूरत नहीं है। उससे पहले ये हमारे नौजवान, ये सारे लोग आके माशाल्लाह अवाम राज तहरीक का मैसेज, अवाम राज तहरीक का पैगाम ऑलरेडी इतने अच्छे अंदाज में बयान कर चुके। साफर अरीब ने तो कमाल कर दिया। 78 साल हो गए हैदराबाद के लोगों, और इन 78 सालों में पाकिस्तान के आम लोग अपने जैसा कोई एक वजीर आजम मुंतखब नहीं कर सके। आप सारे पढ़े लिखे लोग हैं, अनगन को तकरीर नहीं कर रहा हूं, हम जरा बात करते हैं एक दूसरे के साथ। 78 साल की तारीख में जरा एक बार देखकर बताइए कि कोई एक, मेरी बहन कोई भी जरा से कोई एक वजीर आजम जो आम लोगों में से हो, कोई मिडिल क्लास का प्राइम मिनिस्टर हो। 78 साल में जितने वजीर आजम हमने मुंतखब किए, कोई वडेरा, कोई जागीरदार, कोई सरमायादार, कोई इत्तेफाक फाउंड्री वालों का बच्चा, कोई एचिसन कॉलेज का पढ़ा हुआ, कोई वजीर आजम का बेटा, कोई वजीर आजम की बेटी, एक आम आदमी पाकिस्तान की 78 साल की तारीख में पाकिस्तान के लोगों ने मुंतखब नहीं किया। अलविया ये है कि हम कहते हैं कि किसान का मसला हल होना चाहिए, हम कहते हैं कि मजदूर का मसला हल होना चाहिए, यही मुतालबा है ना हमारा। लेकिन किसान का मसला हल होने के लिए हम पार्लियामेंट में किसको भेजते हैं? जागीरदार को। हम किसान का मसला हल करने के लिए वोट देते हैं जागीरदार को और तवक्को करते हैं कि जागीरदार जब पार्लियामेंट में जाएगा तो जागीरदार किसान का मसला हल करेगा। हम मजदूरों का मसला हल करने के लिए वोट किसको देते हैं? फैक्ट्री वाले को, कारखाने वाले को, मिल वाले को, सरमायादार को। सरमायादार को वोट देकर पार्लियामेंट में भेजते हैं और उम्मीद करते हैं कि यार ये मजदूरों का मसला हल करे, कि तवक्को करते रहे जिन्होंने कभी थाने का मुंह देखा ही नहीं। आप हैदराबाद के जब हमने खुदा को गवाह बना के बताएं, आपने कभी जिंदगी में किसी थाने के बाहर लैंड क्रूजर खड़ी हुई देखी है? कभी देखी ना? महंगी गाड़ी थाने के खड़ी हो, शिंगशी वाला जलील हो रहा है थाने के बाद, रिक्शे वाला जलील हो रहा है थाने के बाद। आप जैसे लोग अपनी माँ बहना बेटियों के साथ खड़े होते हैं कि एसएचओ साहब कब रहम फरमाएंगे, हमारा भाई हमारा बेटा थाने से रिलीज होगा। तो आप आज से वोट उन लोगों को देते रहे हो
کہ جن کو جب ضرورت پڑتی ہے وہ تھانے نہیں جاتے, تھانہ چل کے ان کے ڈیرے اور بنگلے پہ آتا ہے. تو ووٹ دے کے آپ ان سے توقع اور امید کرتے رہے ہیں کہ یہ ہمارے سرکاری اسپتال بدلیں گے, یہ ہمارے تھانے کا کلچر تبدیل کریں گے. خدا کی قسم جس دن آپ میں سے کوئی وزیر اعظم پاکستان بنا جس نے بسوں اور ویگنوں کے دھکے کھائے ہوں گے, جس نے غربت, بے روزگاری, لا قانونیت, لیٹ شیڈنگ, مہنگائی خود برداشت کی ہوگی, وہ تبدیل کرے گا پاکستان. اس کی دیواریں گرا کے گراؤنڈ میں تبدیل کر دوں گا, میں $200 کا منہ میں مارنے کر, ایسی کوئی بکواس نہیں کر رہا ہوں نا, میں کوئی ایسا جھوٹ نہیں بول رہا ہوں آپ کے ساتھ. صرف سمجھنے کی کوشش کیجئے, جو آدمی زندگی میں کبھی کوئی عہدہ نہیں ہوگا, وہ آدمی کہہ رہا ہے اللہ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ زندگی میں کبھی اس تحریک سے کوئی مفاد وابستہ ہوگا. میں کہتا ہوں اللہ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم, صرف عہدے کی بات نہیں ہے, میں کبھی کوئی اختیار بھی اپنے پاس نہیں رکھوں گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی شاید عہدہ نہیں لیں گے لیکن پیچھے بیٹھ کے چلائیں گے, تو میں اللہ کے پیارے نبی کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ یہ تحریک خالصتاً پاکستان کے عام لوگوں کے لیے کوششیں کرنا ہمارے کام ہے. اس کا سلام نے بھی کہا ہمارے اس ملک کا مڈل کلاس نوجوان اس کی میکسیمم کامیابی یہ ہے کہ وہ کہے میں اپنے لیڈر کی گاڑی کے ساتھ لٹک جاتا ہوں. ساری زندگی فخر کرے گا اس بات کے اوپر کہ جناب میں بھی خان صاحب کی گاڑی کے ساتھ لینڈ کروزر کے ساتھ لٹکے میں نوجوان نہیں ہوتے, وہ میں ہوتا ہوں. اس کا خاندان پوری دنیا میں بتائے گا کہ جناب آپ کو پتہ نہیں ہے ہمارا بیٹا تو صاحب کی لینڈ کروزر کے ساتھ لٹکا ہوا ہوتا ہے. ساری زندگی فخر کرتے ہیں اس بات کے اوپر نوجوان کہ یار ہم لیڈر کی لینڈ کروزر کے ساتھ. ہمارا نوجوان کبھی سوچتا ہی نہیں کہ میں گاڑی کے اندر بھی ہو سکتا ہوں. کیوں نہیں سوچتا؟ کیونکہ لیڈر تو ایک ہی ہوتا ہے اور لیڈر تو صدیوں میں پیدا ہوتا ہے. اس لیے کہ آپ نہ سوچ لیں کہ آپ کیونکہ آپ نے جس کو لیڈر بھٹو کو, خان کو, زبرداری کو یا شریف کو مان لیا, اب آپ کہیں کہ اب تو اگلی کئی صدیوں بعد لیڈر پیدا ہوگا تو میں تو لیڈر نہیں ہو سکتا. تو یہ جھوٹ, یہ ذہنی غلامی کی زنجیریں اپنے دماغ سے نکالیے. آئیے مل کے ایک ایسا پاکستان بنانے کی کوشش کرتے ہیں جہاں پاکستان کے عام لوگوں کا حقیقی معنوں میں راج ہو. آج تک سب جھوٹ بولتے ہیں, میں عام لوگوں کو آگے لاؤں گا, میں مسلمانوں کے نوجوانوں کو آگے لاؤں گا, میں غریبوں کو آگے لاؤں گا. لانچ کر دیا آپ کے ایک بات کا جواب دو. وہ تو کہہ رہے کہ اللہ اور اللہ کے نبی کی قسم مجھے روضہ رسول پہ لینا ہے, میرے سر پہ قرآن رکھے اور مجھ سے یہ حلف لے لیں کہ میں زندگی میں کوئی اختیار, کوئی عہدہ, کوئی منصب نہ لوں گا, نہ مانگوں گا, نہ قبول کروں گا. وہ تو یہ کہہ رہا ہے حلف کی ایک بات پہ یقین ہے. لیکن آپ لوگ یہ بتاؤ کہ جن پارٹیوں کو آپ فالو کرتے ہو ان کے لیڈروں کو اگر جمہوریت بڑی پیاری لگتی ہے اور جمہوریت بڑی اچھی لگتی ہے تو وہ 40-40, 50-50 سال میں اپنی پارٹیوں میں جمہوریت کیوں نہیں لائے؟